सही अल बुखारी हदीस नंबर 63। हजरत अनस रदी अल्लाह ताला अन्हु का बयान है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आसानी पैदा करो, मुश्किलें पैदा ना करो, लोगों को खुश करो, नफरतें ना दिलाया करो। सही अल बुखारी हदीस नंबर 64। हजरत माविया रदी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला जिसके साथ बेहतरी करना चाहता है उसको दीन की समझ इनायत फरमा देता है। मैं तो सिर्फ तकसीम करने वाला हूँ, देने वाला तो सिर्फ अल्लाह है। ये उम्मत हमेशा अल्लाह की इत्तिबा में रहेगा। अगर इसके मुखालिफात इनको नुकसान पहुंचाना चाहेंगे तो भी कोई नुकसान न पहुंचा सकेंगे, हत्ता कि कयामत आ जाए। ये उम्मत कयामत तक बातिल परस्तों पर गालिब रहेगी। सही अल बुखारी हदीस नंबर 65। हजरत इब्ने उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं, हम लोग हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर थे। आपके सामने खजूर का दरख्त लाया गया। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक दरख्त ऐसा है जो आदमी की मिसाल है, इसके पत्ते कभी झड़ते नहीं हैं। उस दरख्त की मिसाल मोमिन जैसी है। बताओ वो कौन सा दरख्त है? हजरत अब्दुल्ला रदी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा, मेरे दिल में आया कि वो दरख्त खजूर का है, लेकिन मैं इस मजमुए में सबसे छोटा था इसलिए खामोश रहा। फिर सहाबा ने अर्ज किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप ही फरमा दीजिए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो दरख्त खजूर का है। सही अल बुखारी हदीस नंबर 66। हजरत अब्दुल्ला इब्ने मसूद रदी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दो शख्स इस काबिल हैं जिससे उन पर रश्क किया जाए, वरना हसद जायज नहीं है। एक वो शख्स जिसे अल्लाह ताला ने माल अता फरमाया हो और उस माल को राहे हक के कामों में सर्फ करने की तौफीक रखता हो। दूसरा वो शख्स जिसको अल्लाह ताला ने हिकमत अता की हो, उसके मुताबिक वो फैसला करता हो और वो दूसरों को हिकमत की तालीम करता हो। सही अल बुखारी हदीस नंबर 67। हजरत इब्ने अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझको गले लगाकर फरमाया, खुदावंद इसको किताबुल्लाह का इल्म अता फरमा दे। सही अल बुखारी हदीस नंबर 68। हजरत इब्ने अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं, एक मर्तबा मैं अपने खच्चर पर सवार होकर चला आ रहा था। उस वक्त हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बगैर किसी दीवार की आड़ किए हुए नमाज अदा फरमा रहे थे। मेरा बाज सफ़ों के सामने से भी गुजर हुआ। मैंने अपने खच्चर को चरने के वास्ते छोड़ दिया, फिर शफ में शामिल हो गया।
لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ پر ناراضگی ظاہر نہ کی۔ صحیح البخاری حدیث نمبر 69۔ حضرت محمود ابن رابعہ رضی اللہ تعالی عنہ کا بیان ہے، مجھ کو خوب یاد ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ڈول سے اپنے منہ میں پانی لے کر میرے چہرے پر کلی فرمائی تھی۔ اس وقت میری عمر 5 سال کی تھی۔ صحیح البخاری حدیث نمبر 70۔ حضرت ابو موسیٰ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس علم اور حکمت کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے مجھ کو مابعوث فرمایا ہے، اس کی مثال اس بارش کی سی ہے جو زمین کے 3 خطوں پر ہوئی ہے۔ ایک خطہ جو نرم اور صاف تھا، اس نے اس پانی کو اپنے اندر سوکھ لیا اور تر و تازہ سبزی اور گھاس اگائی۔ دوسرا خطہ جو زیادہ سخت تھا، پانی کو روک لیا۔ اس سے اللہ تعالیٰ نے لوگوں کو یہ فائدہ دیا، وہ اس سے سیراب ہوں، اپنے چرواہوں کو سیراب کیا۔ تیسرے خطے نے اپنے اندر پانی کو قبول نہ کیا، نہ پانی کو روکا، کیونکہ وہ صف چٹیال تھا، اس سے لوگوں کو فائدہ نہ پہنچا۔ یہی مثال اس شخص کی ہے جس نے میرے لائے ہوئے علم کو حاصل کیا اور اللہ تعالیٰ نے اس کو اس سے فائدہ عطا فرمایا۔ اس نے خود بھی سیکھا اور دوسروں کو بھی سکھایا۔ دوسرا اس شخص کی بھی یہی مثال ہے جس نے اس کی طرح نہ کوئی توجہ کی، نہ خدائے تعالیٰ کی اس ہدایت کو قبول کیا۔ صحیح البخاری حدیث نمبر 71۔ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں، رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، علم کا اٹھ جانا، جہل اور جہل قائم ہو جانا، شراب کا پیا جانا، زنا کا ظاہر ہونا قیامت کی علامتوں میں سے ہے۔ صحیح البخاری حدیث نمبر 72۔ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتے ہیں، میں تم کو ایک ایسی حدیث سناتا ہوں جو میرے بعد تم کو کوئی شخص نہیں سنائے گا۔ آن حضرات صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا کہ علم کا کم ہو جانا، جہل کا کثیر ہو جانا، کھلم کھلا زنا ہونا، مردوں کی کمی اور عورتوں کا زیادہ ہو جانا، حتیٰ کہ ایک مرد 50 عورتوں کا نگہبان ہوگا۔ یہ سارے کام قیامت کی علامتوں میں سے ہیں۔ آپ کو بھی میری طرح حدیث پڑھنے کا شوق ہے تو ہم سے جڑے اور ویڈیو کو لائک شیئر کریں۔ تھینکس فار واچنگ، اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔